नमस्कार दोस्तों, साल 1998 एक अमेरिकन आदमी लगभग $8 मिलियन में एक आइलैंड खरीदता है। नक्शे में देखिए 75 एकड़ का ये आइलैंड कैरेबियन में यूनाइटेड स्टेट्स वर्जिन आइलैंड्स का हिस्सा था। इसका नाम था लिटिल सेंट जेम्स। बाहर से दिखने में ये प्राइवेट आइलैंड किसी स्वर्ग से कम नहीं था। बेहद सुंदर बीचेस, बहुत सारी ग्रीनरी, बीच में एक महल जैसा लग्जरी बंगला था, चारों तरफ लग्जरी गेस्ट विलास थे, 2 बड़े स्विमिंग पूल, जिम और एक हेलीपैड भी था। लेकिन इसी स्वर्ग के अंदर छुपा था एक बेहद काला सच। एप्स्टीन फाइल्स, ये नाम तो आपने बहुत सुना होगा। क्यों? इसलिए कि बहुत ज्यादा वायरल हो रही है। हाँ दोस्तों, यही बात है कि इस दुनिया में सबसे ज्यादा जो आज के टाइम पर वायरल चीज है वो एप्स्टीन फाइल्स है। क्यों? इसमें आपको ये पता चलेगा कि कौन गद्दार है, कौन कैसा आदमी है, और कौन जो हमारे सामने बड़ा बनता है, जिसकी पूरी दुनिया में चलती है, आज वो लोगों के सामने कैसे गिर रहा है। और आपको ये पता चल जाएगा कि जिसके आप फैन हो ना, जो रॉयल आदमी है, उन सब के बारे में इस वीडियो को आपको मालूम होगा कि भाई ये आदमी कैसा है और ये आदमी कैसा है। क्योंकि एप्स्टीन फाइल्स के बारे में खैर मैं तो बताऊंगा नहीं, क्योंकि मुझे पता भी नहीं है। खैर जो ये वीडियो चलेगी इधर, इस वीडियो में आपको जो देखना, आपको सब समझ में आएगा कि भाई एप्स्टीन फाइल्स क्या है, तो कैसे वो आदमी जिसकी थी ये आइलैंड था, वो कौन था, वो कैसे गरीब था अमीर बना, और ये एप्स्टीन फाइल्स पर वहाँ पर होता क्या था, और वहाँ पर बच्चों के साथ क्या क्या किया जाता था, और उनको करने के बाद उनको जान से मारते क्या क्या किया जाता था भाई इसके अंदर। तो बस इस वीडियो को आप पूरी देखने लगातार देखना, आपको कुछ न कुछ समझ में आ ही जाएगा। दुनिया के नक्शे में यहाँ पर मौजूद है वो लिटिल सेंट जेम्स नाम का बदनाम टापू कि जिसने पिछले कुछ महीनों से पूरी की पूरी दुनिया में एक हंगामा मचा रखा है, क्योंकि यही वो खास टापू है कि जिसको आम लोगों की तरफ से एप्स्टीन आइलैंड कहा जाता है। और इसी आइलैंड, इसी टापू के ऊपर ही दुनिया के वो हद से ज़्यादा घिनौने, गंदे और ख़तरनाक काम हुए हैं कि जिनको शर्म की वजह से ना तो यहाँ पर पूरी तरीके से एक्सप्लेन किया जा सकता है और ना ही आप लोग उसको सुनने की हिम्मत रखते हैं। और सबसे ज़्यादा चौंका देने वाली बात तो ये है कि समुद्र के बीच में मौजूद इस सुनसान टापू के ऊपर कई सालों तक जो कुछ भी होता रहा था उसको अंजाम देने वाले दुनिया के कोई आम लोग नहीं थे, बल्कि ये तो दुनिया के अमीर से अमीर और मशहूर से मशहूर लोग थे। कोई नेता था तो कोई रॉयल फैमिली से जुड़ा हुआ बंदा था, कोई बिजनेसमैन था तो कोई किसी दूसरे फील्ड का मशहूर इंसान था। अब अगर आप लोगों को इस आइलैंड और इसका जो मालिक हुआ करता था, मतलब कि जेफरी एप्स्टीन, उसकी हकीकत को जानना है, साथ ही ये भी जानना है कि आखिर एप्स्टीन फाइल के नए रिलीज होने वाले डॉक्यूमेंट्स में इंडिया के प्राइम मिनिस्टर का क्या एंगल दिखाया गया है, तो हमको इस पूरी कहानी को बिल्कुल शुरू से शुरू करना पड़ेगा। ये बात है 1953 की कि जब अमेरिका के अंदर जेफरी एप्स्टीन नाम के इस इंसान का जन्म हुआ था। इस बंदे ने अपने करियर की शुरुआत एक मामूली स्कूल टीचर के तौर पर की थी। उसके बाद ये वॉल स्ट्रीट पहुंचा, जहां पर इसने अमीर लोगों के पैसों को मैनेज करना शुरू किया। यही इसकी काबिलियत थी। और फिर इसने अपनी खुद की कंपनी खोली और उसके बाद अमीर से अमीर लोगों से रिश्ते बनाने शुरू किए और उनके करीब आता चला गया। बड़े और असरदार लोगों से कनेक्शन बनाने में ये इंसान कितना ज्यादा माहिर था, इस बात का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि इसने जिन लोगों से कनेक्शन बनाए उनमें दुनिया के मशहूर बिजनेसमैन, बड़े बड़े प्रोफेसर, साइंटिस्ट और इसके अलावा देशों के प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति तक शामिल थे। अब वैसे तो ये चीज भी अपने आप में आज तक एक पहेली ही है कि आखिर जेफरी एप्स्टीन इतनी तेजी के साथ और इतने कम वक्त में इतना ज्यादा अमीर कैसे बन गया था। आखिर उसने इतनी आसानी के साथ इतने कम वक्त में इतना बड़ा एम्पायर कैसे खड़ा कर लिया था। जैसे भी किया हो, लेकिन कर तो लिया ही था। और फिर इसी एम्पायर के जरिए से उसने दुनिया के अमीर, ताकतवर और असरदार लोगों से कनेक्शन बनाए थे। और इसी के बाद ही हमारी इस कहानी में एंट्री होती है उस टापू की कि जिसका जिक्र बिल्कुल शुरू में किया गया था। जी हाँ, जो जेफरी एप्स्टीन का अपना प्राइवेट आइलैंड था। जेफरी एप्स्टीन का ये आइलैंड मानव तस्करी, नाबालिग बच्चियों के यौन शोषण और यौन अपराधों का एक अड्डा हुआ करता था। दुनिया के बाकी इलाकों से छोटी और बहुत कम उम्र बच्चियों को बहला फुसलाकर या बाकी तरीकों का इस्तेमाल करके इस आइलैंड पर लाया जाता था और फिर यहाँ पर लाकर जबरदस्ती या फिर दूसरे तरीकों का इस्तेमाल करके उनके साथ वो सब कुछ किया जाता था कि जो यहाँ पर एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता है।
دنیا کے جتنے بھی امیر، اثردار اور طاقتور لوگ تھے کہ جو جیفری ایپسٹین کے کنیکشن میں تھے یا اس کے دوست ہوا کرتے تھے یا اس سے کلوز ہوا کرتے تھے، وہ وقت وقت پر جیفری ایپسٹین کے اس آئی لینڈ پر جایا کرتے تھے۔ کبھی تو ایپسٹین کی طرف سے ان لوگوں کو پارٹیز میں انوائٹ کیا جاتا تھا، تو کبھی یہ انڈیویجولی الگ الگ اپنے پرسنل ٹرپ پر بھی جایا کرتے تھے۔ ایک تھیوری یہ بھی ہے کہ جب بھی دنیا کے یہ اثردار لوگ اس آئی لینڈ پر جایا کرتے تھے تو جیفری ایپسٹین خفیہ طور پر ان لوگوں کے فوٹوز یا پھر ویڈیوز لے لیا کرتا تھا۔ بعد میں انہی فوٹوز اور ویڈیوز کا استعمال کرتے ہوئے ان لوگوں کو بلیک میل کیا جاتا تھا، اور اس دور میں لیے گئے وہ فوٹوز اور ویڈیوز یہ ہیں کہ جو کئی سالوں کے بعد مطلب 2025 اور 26 میں ایک ایک کر کے ریلیز ہو کر پوری دنیا میں ہنگامہ مچا رہے ہیں۔ اب جتنی بھی کم عمر لڑکیاں تھیں کہ جو ان تمام چیزوں کا لگاتار شکار بنی تھیں یا ان کے پیرنٹس تھے، وہ چاہ کر بھی کچھ کر نہیں پا رہے تھے، کیونکہ وہ دیکھ رہے تھے کہ جیفری ایپسٹین کے اوپر دنیا کے سب سے طاقتور اور اثردار لوگوں کا ہاتھ ہے۔ اسی لیے اس انسان کے خلاف ایکشن لینا تو دور، بلکہ اگر منہ بھی کھولا گیا تو شاید ہمارا ہی انجام خطرناک ہو سکتا ہے۔ لیکن 2005 میں اس وقت بڑا موڑ آیا کہ جب انہی چیزوں سے گزرنے والی ایک لڑکی نے ہمت کرتے ہوئے آخرکار دنیا کے سامنے منہ کھول ہی دیا۔ تب جا کر ہماری دنیا کو پہلی بار جیفری ایپسٹین کے تمام کالے کارناموں اور اس کے اس خطرناک آئی لینڈ کے بارے میں پتا چلا۔ پوری دنیا کو لگا تھا کہ اب تو جیفری ایپسٹین کا بھانڈا پھوٹ چکا ہے، اس کے خلاف تمام ثبوت بھی ہیں، تو اسی لیے اب وہ کبھی بھی اپنی زندگی میں جیل سے باہر قدم رکھ ہی نہیں سکے گا۔ لیکن تمام لوگ غلط سوچ رہے تھے، کیونکہ جیفری ایپسٹین کے اوپر دنیا کے حد سے زیادہ طاقتور اور اثردار لوگوں کا ہاتھ تھا۔ اسی لیے صرف اور صرف 12 سے 13 مہینے کے بعد ہی جیفری ایپسٹین ایک بار پھر سے جیل سے باہر آ چکا تھا اور پہلے کی طرح ہی کھلے عام ایک نارمل زندگی گزار رہا تھا۔ ٹھیک 6 سال کے بعد مطلب 2011 میں ایک بار پھر سے کئی لڑکیوں نے جیفری ایپسٹین کے خلاف مہم شروع کی اور اس کے خلاف لگاتار بولنا شروع کیا، لیکن اس چیز کا بھی جیفری ایپسٹین کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑا۔ وہ بالکل پہلے کی طرح ہی آزادی کے ساتھ گھومتا رہا۔ 2018 میں پھر میڈیا نے بھی ایپسٹین فائل کے اوپر بڑی بڑی رپورٹ چھاپنی شروع کی، جس کی وجہ سے اب امریکن گورنمنٹ کے اوپر دباؤ پڑنا شروع ہو گیا۔ اتنا دباؤ پڑا کہ آخرکار 2019 میں اس انسان کو گرفتار کر ہی لیا گیا، لیکن گرفتاری کے بعد اس معاملے پر سنوائی ہوتی اور تمام حقیقتوں سے پردے اٹھتے کہ کون کون اس میں شامل ہے، کیا کیا ہوتا تھا۔ اس سے پہلے ہی اچانک سے ایک دن جیفری ایپسٹین نے جیل کے اندر خودکشی کر لی۔ جیفری ایپسٹین کی یہ جو خودکشی تھی یہ بھی اپنے آپ میں آج تک ایک بڑا راز ہے، کیونکہ جس جیل کے اندر اس نے خودکشی کی تھی وہ سب سے محفوظ جیل سمجھی جاتی ہے، اور جس وقت اس نے خودکشی کی تھی اس وقت نہ جانے کیوں CCTV کیمراز بند کر دیے گئے تھے، اور تو اور وہاں پر ڈیوٹی کے لیے جو گارڈز موجود تھے وہ بھی اس وقت سو گئے تھے۔ یہ ساری ہی چیزیں سوالیہ نشان کھڑے کر رہی تھی، اسی لیے اگلے ہی دن سے امریکہ کی سڑکوں پر چلنے والے لوگ کلیئرلی یہ کہہ رہے تھے کہ یہ کوئی خودکشی نہیں ہے بلکہ یہ مرڈر ہے۔ جان بوجھ کر جیفری ایپسٹین کی آواز کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے شانت کر دیا گیا ہے، تاکہ جو دنیا کے بڑے بڑے لوگوں کے راز ہیں وہ بھی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دفن ہو جائیں۔ ایپسٹین تو مر چکا تھا، مگر اس کے بعد اب سب لوگوں کی نظر اس کی ایک پرانی گرل فرینڈ پر تھی جس کا نام تھا گلین میکسویل۔ جی ہاں، یہ وہی لیڈی تھی کہ جو اس پورے کالے کارنامے میں ایپسٹین کی سب سے بڑی ساتھی تھی۔ ایپسٹین کے لیے الگ الگ علاقوں سے لڑکیوں کو ڈھونڈنا، ان کو پھنسانا اور پھر ان کو اس کام کے لیے ٹرین کرنا، یہ ساری ذمہ داریاں یہی نبھاتی تھی۔ سب سے پہلے 2020 میں اس لیڈی کو گرفتار کیا گیا، پوری کاروائی چلی، الگ الگ لڑکیوں کے بیانات درج کیے گئے اور پھر 2022 آتے آتے اس لیڈی کو پورے 20 سال کی سزا سنائی گئی۔ بات صرف یہیں پر ختم نہیں ہو گئی، بلکہ اس کے بعد امریکہ میں پھر لگاتار یہ مانگیں اٹھنے لگیں کہ جتنے بھی لوگ ایپسٹین سے جڑے ہوئے تھے، اس کے کلوز تھے، اس کے فرینڈ تھے، تمام لوگوں کا خلاصہ کیا جائے۔ مطلب اس پورے کیس سے جڑے ہوئے جتنے بھی ڈاکیومنٹس ہیں ان سب کو پبلک کیا جائے اور پوری دنیا جانے کہ آخر اس معاملے کی سچائی کیا ہے۔ لمبے وقت تک تو اس پورے معاملے کو لے کر ٹال مٹول ہوتا رہا، لیکن آخرکار نومبر 2025 میں ایک قانون پاس کیا گیا اور پھر اس کے بعد دھیرے دھیرے اس پورے معاملے کی جو سچائی تھی، اس پورے کیس کی جو حقیقت تھی، وہ دنیا کے سامنے آنا شروع ہو گئی۔ ساتھیوں، آپ لوگوں کو امریکہ کے ایک پورو راشٹرپتی بل کلنٹن تو ضرور یاد ہوں گے۔ ان کے بارے میں دعویٰ کیا جاتا ہے کہ انہوں نے ایپسٹین کے اس آئی لینڈ کو لگ بھگ 25 بار وزٹ کیا تھا۔ ٹرمپ کے بارے میں بھی دعویٰ کیا جاتا
जाता है कि वो 90 के दशक में जेफरी एप्स्टीन के क्लोज फ्रेंड हुआ करते थे और उनके पड़ोसी हुआ करते थे, मगर जैसा कि खुद ट्रंप लगातार ये कहते आए हैं कि उनकी ये दोस्ती उसी वक्त टूट गई थी और फिर ये दोस्ती दुश्मनी में बदल गई थी। उसके बाद ट्रंप के मुताबिक उन्होंने इस इंसान से कभी कोई ताल्लुक नहीं रखा है। लेकिन अब अगर बात की जाए इस केस से जुड़े हुए उन डॉक्यूमेंट्स की कि जो हाल ही के दिनों में अमेरिका की तरफ से बारी बारी से रिलीज किए जा रहे हैं, तो इनके रिलीज होने के बाद दुनिया के जो चंद मशहूर लोग सबसे ज्यादा सवालों के घेरे में आए हैं, उनमें से एक नाम है माइक्रोसॉफ्ट वाले बिल गेट्स का। जी हाँ, वही कि जो आजकल दुनिया के सबसे अमीर लोगों में गिने जाते हैं। वैसे तो कुछ दिन पहले ही जब अमेरिका की तरफ से इस केस से रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स की पहली खेप रिलीज की गई थी, तब ही बिल गेट्स के बहुत सारे ऐसे फोटोज वायरल होना शुरू हो गए थे कि जिनमें उनको लड़कियों के साथ देखा जा सकता था। और अब जब दोबारा से अमेरिका की तरफ से एप्स्टीन केस से रिलेटेड और भी ज्यादा डॉक्यूमेंट्स रिलीज किए गए हैं, तो यहाँ पर भी न सिर्फ कई बार बिल गेट्स का नाम मौजूद है, बल्कि उनके नाम के साथ बहुत सारा मटेरियल भी मौजूद है। खास तौर से इस बार एक ईमेल काफी चर्चाओं में है कि जिसमें एप्स्टीन की तरफ से लिखा गया था कि बिल गेट्स ने रशियन लड़कियों के साथ रिश्ते बनाए थे, जिसकी वजह से फिर बिल गेट्स को एसटीडी मतलब जो कि एक बीमारी है वो भी हो गई थी। ईमेल के मुताबिक बिल गेट्स की तरफ से न सिर्फ अपने प्राइवेट पार्ट की फोटो एप्स्टीन को भेजी गई थी, बल्कि एप्स्टीन से इस पूरे मामले को छिपाने की भी गुजारिश की गई थी और अपनी बीवी को देने के लिए दवा का नाम भी पूछा गया था ताकि बीवी को इस बीमारी के बारे में कुछ पता ना चल सके। हालांकि अब कि जब ये ईमेल काफी चर्चाओं में है, तो बिल गेट्स की टीम की तरफ से भी बयान जारी किया गया है और इन तमाम चीजों को पूरी तरीके से झूठा करार दिया गया है। टीम का कहना है कि क्योंकि एप्स्टीन बिल गेट्स से काफी फ्रस्ट्रेटेड था और इसी फ्रस्ट्रेशन में ही उसने ये तमाम अनाप शनाप बातें लिखी होंगी। अगले नाम की बात करें तो वो खुद अमेरिका के ही राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप का है। जैसा कि हम पहले ही बता चुके हैं कि इन दोनों का दोस्ताना तो काफी पुराना है। यही वजह है कि इस केस से रिलेटेड पहले भी जितनी फाइल्स या डॉक्यूमेंट्स वगैरह रिलीज होते रहे हैं, तो उसमें भी डोनाल्ड ट्रंप का नाम वक्त वक्त पर सामने आता रहा है। इस बार जो नई खेप रिलीज हुई है, इसमें भी ट्रंप से जुड़ी हुई लगभग 5000 के करीब फाइल्स बताई जा रही हैं। सबसे ज्यादा चर्चा हो रही है इन्वेस्टिगेशन वाली फाइलों की, जिसमें पीड़ित लड़कियों की तरफ से ट्रंप के ऊपर यौन शोषण के आरोप लगाए गए हैं। हालांकि अभी तक इन अपराधों के, इन दावों के कोई भी सबूत मौजूद नहीं है और खुद डोनाल्ड ट्रंप ने भी हमेशा की तरह इन तमाम मामलों को झूठा करार दिया है। आगे बढ़े तो इस लिस्ट में अगला नाम एलोन मस्क का नजर आता है। जी हाँ, वही एलोन मस्क के जो अभी कुछ वक्त पहले तक एप्स्टीन फाइल को रिलीज करने की डिमांड करने वाले लोगों में सोशल मीडिया के ऊपर सबसे आगे थे। नए रिलीज होने वाले डॉक्यूमेंट्स ये दावा करते हैं कि 2012 से 2014 के बीच एलोन मस्क और एप्स्टीन के बीच कई बार बातचीत हुई थी। एलोन मस्क की तरफ से एप्स्टीन के आइलैंड पर जाने की इच्छा भी जताई गई थी। इवन एलोन मस्क की तरफ से पार्टी की डेट भी पूछी गई थी। हालांकि एलोन मस्क आइलैंड पर वाकई कभी गए भी थे या नहीं गए थे, इस बात को लेकर अभी तक कोई भी सबूत मौजूद नहीं है। अब खुद एलोन मस्क की तरफ से भी इस पूरे मामले पर जवाब आ चुका है, जिसमें उन्होंने कहा है कि मेरी एप्स्टीन के साथ बहुत कम ही बातचीत रही है और मैंने उसके आइलैंड पर जाने की दावत को भी कई बार ठुकराया था। साथियों, एप्स्टीन से जुड़े हुए ये डॉक्यूमेंट्स जो लगातार रिलीज हो रहे हैं, इनमें आने वाले मशहूर और असरदार लोगों के नामों की ये लिस्ट काफी लंबी है, इतनी लंबी कि जिसको शायद किसी एक वीडियो में एक्सप्लेन किया भी नहीं जा सकता है। मगर हाँ, यहाँ पर आप लोगों के लिए ये समझना भी जरूरी है कि आजकल सोशल मीडिया के ऊपर ये जो बार बार आप नए नए लोगों के नाम सुन रहे हैं कि फलां का नाम भी एप्स्टीन फाइल के अंदर है, फलां का नाम भी एप्स्टीन फाइल में आ गया है, तो इनको देखकर इसका मतलब ये हरगिज भी ना निकालें कि जिस भी बंदे का नाम इन फाइल्स, इन डॉक्यूमेंट्स में आ रहा है, वो उन तमाम चीजों में इन्वॉल्व है, वो उन तमाम चीजों में शामिल है कि जो एप्स्टीन की तरफ से की जाती थी। बल्कि मामला ये है कि अगर एप्स्टीन ने अपनी जिंदगी में किसी से बातचीत करते हुए ईमेल में किसी दूसरे इंसान का भी जिक्र किया है, तो वो जो इंसान है कि जिसका ईमेल में जिक्र हुआ है, उसके बारे में भी यही कहा जा रहा है कि इसका नाम एप्स्टीन फाइल में आ गया है। जो बात टेक्निकली सही भी है, क्योंकि भाई डॉक्यूमेंट्स में तो है, लेकिन उस सेंस में बिल्कुल भी सही नहीं है कि जिस सेंस में लोग आमतौर पर समझ रहे हैं। अब अगर इंडिया पर आए तो इंडिया के अंदर भी मीडिया और सोशल मीडिया पर पिछले कुछ दिनों से अचानक से इस एप्स्टीन फाइल की उस वक्त ज्यादा चर्चाएं होने लगी कि जब नए रिलीज होने वाले डॉक्यूमेंट्स में एक ईमेल नजर आया। इस ईमेल में एप्स्टीन कतर के किसी ताकतवर इंसान से बातचीत कर रहा है और इसी बातचीत में उसने इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का जिक्र किया है। एप्स्टीन कतर के उस ताकतवर इंसान से बातचीत करते हुए कहता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मेरी सलाह ली थी और राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के फायदे के लिए इजराइल में नाचा गाया था।
وہ دونوں مطلب کہ پی ایم نریندر مودی اور راشٹرپتی ڈونلڈ ٹرمپ کچھ ہفتوں پہلے ملے بھی تھے اور یہ کام کر گیا۔ اب جس ای میل میں یہ سب کچھ کہا جا رہا ہے اس کی تاریخ 6 جولائی 2017 کی ہے اور پرائم منسٹر نریندر میڈم اب مودی تو 4 دیکھ لو جولائی اپنے باپ کا 2017 سے نام۔ لے کر 6 جولائی 2017 تک اسرائیل میں تھے۔ یہ کسی بھی انڈین پرائم منسٹر کی طرف سے اسرائیل کا پہلا دورہ تھا اور اس سے کچھ دن پہلے ہی پرائم منسٹر نریندر مودی نے امریکی راشٹرپتی ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات کی تھی۔ اب جیسے ہی اس ای میل پر چرچائیں شروع ہوئیں اور خاص طور سے انڈیا کی جو اپوزیشن پارٹی ہے مطلب کہ کانگریس، اس نے اس ای میل کو لے کر سوال پوچھنے شروع کیے تو فوراً ہی انڈیا کے ودیش منترالے کی طرف سے اس پر جواب دیا گیا اور جواب کیا دیا وہ آپ لوگ خود دیکھ سکتے ہیں۔ ہم نے تتھاکتھت ایپسٹین فائلز کے ایک ای میل میسج کی رپورٹ دیکھی ہے جس میں پردھان منتری اور ان کے اسرائیل یاترا کا ذکر ہے۔ جولائی 2017 میں پردھان منتری کی اسرائیل کی آدھیکارک یاترا کے علاوہ ای میل میں باقی باتیں ایک دوشی اپرادھی کے بکواس سے زیادہ کچھ نہیں ہے۔ انہیں اسی ترسکار سے نظر انداز کرنا چاہیے جس کے وہ لائق ہے۔ تو آپ کلیئرلی دیکھ سکتے ہیں کہ انڈین گورنمنٹ کی طرف سے کہا گیا ہے کہ اس ای میل کے اندر انڈیا کے پرائم منسٹر نریندر مودی کا 2017 میں جو اسرائیل کا دورہ ہوا تھا اس کو چھوڑ کر باقی جتنی بھی چیزیں مینشن کی گئی ہیں وہ ایک اپرادھی کی طرف سے کی گئی بکواس کے سوا کچھ بھی نہیں ہے۔ تو دوستو یہ تھی جیفری ایپسٹین اور اس کے بدنام آئی لینڈ سے جڑی ہوئی پوری کہانی کہ جس کو ہم نے آپ کے سامنے بہت ہی شارٹ میں رکھنے کی کوشش کی ہے۔ باقی یہ تو ابھی صرف شروعات ہے کیونکہ آگے جیسے جیسے اس کیس سے جڑے ہوئے نئے نئے ڈاکیومنٹس ریلیز ہوتے جائیں گے نہ جانے کون کون سے بڑے بڑے خلاصے ہوتے جائیں گے۔ باقی اس پورے معاملے پر آپ لوگوں کی کیا رائے ہے کامنٹس باکس میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو اگر جانکاری سے بھرپور لگی ہو تو لائک کر سکتے ہیں، دوستوں کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں اور ایسے تو بھائیوں ویڈیو تو آپ نے پوری دیکھ لی ہوگی، اس ویڈیو میں آپ کو سمجھ میں بھی آ گیا ہوگا کیا سمجھ میں آیا، کیونکہ آج جو کون سی تاریخ رہے گی، آج تاریخ ہے اپنی 7، آج 7 تاریخ ہے، 7 تاریخ۔ تو بھائی بس 7 تاریخ تک اتنی انفارمیشن مل پائی ہے کہ جس میں ہم لوگوں کو اتنا شک ہونا شروع ہو گیا ہے کہ ہم لوگ اب یوٹیوب پر جا کر سرچ کر رہے ہیں کہ ایپسٹین فائلز کیا ہے کیونکہ ہمیں شک ہونا شروع ہو گیا ہے اس پر بلانے کا، سمجھدار ہوں میں آپ کو۔ اور آپ کو اگر معلوم ہو کہ عرب دیش، مسلم دیش اسرائیل پر حملہ کیوں نہیں کر رہے، اسی وجہ سے کہ ان میں یہ غدار ضرور ہوں گی۔ کیوں؟ میں بڑوں کا نام نہیں لے رہا، نام کس کے لے رہے ہیں؟ جو سور رویل ہے یعنی امیر ہے، امیر لوگ میں نام لے رہا ہوں، وہ امیر لوگ اسی وجہ سے اس پر حملہ نہیں کر رہے ہیں۔ امیر لوگ پہ چلتے ہیں وہ بڑا تشدد ہر دیش میں اپنے بڑے آدمی پہ چلتی ہے، اور وہ بڑا آدمی اس سے کہے کہ بھائی یہ کام کر دو، اس کا دوست کو دو تو اپنا آپ ہی نہ بھائی 5-6 مثال اسرائیل کو پڑتا۔ اسی وجہ سے بھائی میں کہوں گا کہ جتنے بھی مسلم دیش ہیں جس نے حملہ نہیں کیا کس پر، اسرائیل پر، کیوں اگر وہ حملہ کرتے تو اسرائیل کی ضرور پڑتا، اسرائیل پتا تھا کہ یہ سور ہے اور یہ سور ہے، کیوں کیونکہ ابھی کچھ نہ اس ویڈیو میں پورا نہیں بتایا گیا، ورنہ ہم دیکھیں انسٹاگرام پر اتنی زیادہ وہ آ رہی ہے کہ بھائی اس میں ہم ریل اسکرول کرتے رہتے تو تبھی سعودی عرب کے پردھان منتری کا، کبھی قطر کے کا، کبھی پتہ نہیں کہاں کا پردھان منتری کا، پتہ کس کس کا نام آ رہا ہے، اور مودی جی کی بات رہے گی ایسی کہ بھائی ان کے انفارمیشن نہیں ہو پائی ہے، لیکن ہر کوئی ان کی بتا رہا ہے، افواہ پھیلا رہا ہے کہ بھائی یہ مودی جی کی لسٹ میں آئے ہیں۔ تو میں سب میں کہوں گا کہ بھائی ابھی کوئی تحقیقات نہیں ہوئی ہے، ایسے کسی پر الزام نہیں لگائیے، کہ الزام لگانا صحیح نہیں ہے، اور اب یہ کھلنے والے ہیں کسی نہ کسی دن 25 جس کا نام آئے وہ آپ ویڈیو میں دیکھ لیا ہوگا، اور ایلن مسک کے بارے میں جانتا ہوں ضرور کمنٹ میں بتانا، کیونکہ میں بھی جانتا ہوں اس کا نام ہے، وہ ہے ایلن مسک، پوری دنیا کا سب سے امیر آدمی شاید، جانتا تھا ہوں، لیکن کیا کر سکتا ہوں، ریچ بڑھانے کے لیے کمنٹ میں تم بتا دینا ایلن مسک کون ہے۔ میں اتنا کہوں گا بنا جانکاری کے بنا تحقیق کے کوئی بھی کسی چیز کو شیئر نہ کرے اور کسی کو بدنام نہ کرے، اگر بدنام کرنا ان کو بدنام کرے جن کا نام آ چکا ہے، بدنام کیا کریں ملے سالوں ختم کر دینا، اور دوسری بات یہ رہے گی کہ جس کا نام آیا نہیں اس بیچارے کی طرف دیکھنا بھی، بیچارے کو بدنام کرنا یہ صحیح نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اب ہم ملتے ہیں آپ کو اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔